आमेन। खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं, खुदावंद की हज़ूरी के लिए उसका शुक्र हो, उसके छूने के लिए उसकी शुक्रगुज़ारी करते हैं। खुदावंद का पाक रूह हमारे दरमियान मौजूद है और कसरत से हमारे दरमियान जुम्बश कर रहा है। खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं। आइए वक़्त है कि हम खुदावंद की ज़िंदा कलाम को सुनें, खुदावंद की ज़िंदा बातों को सुनें और वो कलाम जो आज वो मुझसे और आपसे करना चाहता है, आइए अपने दिलों को तैयार करें। खुदावंद, हम अपने आप को तेरी आवाज़ की शिनवा करते हैं, अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। मैं अपने आप को यीशु के लहू में छुपाती हूँ। मेरे होंठों का, गले का, आवाज़ का ज़िम्मा ले। मैं नहीं, तेरा पाक रूह मुझ में से होकर बोले। मैं अपने आप को खाली करती हूँ और अपने आप को पस्त करती हूँ। तू ही इस्तेमाल कर और हम सबसे बोल, हम सबसे बात कर। फरमा कि तेरा बेटा सुनता है, फरमा कि तेरी बेटी सुनती है। यीशु के नाम में आमीन। आमेन, हालेलुया। खुदावन के कलाम की तरफ हम अब मतवज्जो होंगे और आज का हवाला है हमारा दूसरा सलातीन, उसका चौथा बाब, पहली आयत से 7वीं आयत तक। दूसरा सलातीन चौथा बाब, पहली आयत से 7वीं आयत तक। तो आज का जो कलाम है जिस पे हम आज गौर करेंगे वो है ईमान के बारे में, मसा के बारे में, अ पॉट ऑफ ऑयल, उसके बारे में आज हम थोड़ा सा मेडिटेट करेंगे। और हम सब जानते हैं कि ये एक कलाम मुक़द्दस के पुराने एहदनामे में एक गरीब बेवा का ज़िक्र है यहाँ पर। और यहाँ पर हम अलीशा नबी का भी ज़िक्र देखते हैं। और आज हम इस औरत के बारे में और उसके ईमान के बारे में मतवज्जा होंगे, सीखेंगे इसकी ज़िंदगी से। और आज इस वाक़ये से खुदावंद हमसे क्या बात करना चाहता है, आज हम उसके बारे में भी गौर करेंगे। पढ़ेंगे आयत नंबर 1 में यूँ लिखा है, खुदावंद के कलाम में यूँ लिखा है, और अम्बियाज़ादों की बीवियों में से एक औरत ने अलीशा से फरियाद की और कहने लगी कि तेरा खादिम मेरा शौहर मर गया है और तू जानता है कि तेरा खादिम खुदावंद से डरता था। सो अब कर्ज़ ख्वाह आया है कि मेरे दोनों बेटों को ले जाए ताकि वो गुलाम बने। अब यहाँ पर हम एक डेस्परेट औरत को देखते हैं, एक ऐसी औरत जो कि शदीद नीड में है, ज़रूरतमंद है वो। और यहाँ पर हम देखते हैं कि शी हैज़ कम टू द एंड ऑफ हर रिसोर्सेज। उसके पास सारे उसके रिसोर्सेज ख़त्म हो चुके हैं। वो ये बता रही है कि उसका उसका जो शौहर था वो खुदावंद का फर्मा बरदार, उसका खिदमत गुजार रहा, लेकिन अब वो मर चुका है और उसके शौहर के अलावा उसके पास और कुछ भी नहीं था। और अब कर्ज़ ख्वाह जो हैं वो आए हैं कि उसके दोनों बेटों को ले जाएँ ताकि गुलाम बने। और हम उस वक़्त के उन वक़्तों में देखते हैं कि ये उनका ट्रेडिशन था और मूसवी शरीयत के मुताबिक ये लॉफ़ुल था कि उसके बेटों को गुलाम बनाकर ले लिया जाता, क्योंकि शी वाज़ नॉट एबल टू बेयर दैट डेट, जिस डेट में वो थी, जिस कर्ज में वो थी, वो उसको बेयर नहीं कर सकती थी। अब उसके पास सिर्फ उसके 2 बेटे ही रह गए थे और उसके शौहर के अलावा उसके पास और कोई मिरास और कोई हिस्सा नहीं था। और इस वजह से अब वो कर्ज जो है वो नहीं दे सकती थी। और उसके जो कर्ज ख्वाह थे वो दोनों बेटों को ले जाने के लिए आए थे ताकि वो गुलाम बने। और अब ये एक ऐसी सूरत हाल है जहाँ पर हम देखते हैं कि वो बिल्कुल खाली है और उसके पास कुछ उम्मीद नहीं है और वो बहुत डेस्परेट है और बहुत ही ज़रूरतमंद है। और यहाँ पर उसने क्या किया है कि जब वो बहुत ही ज़रूरतमंद है तो हम देखते हैं कि उसने खुदावंद के नबी अलीशा को जो है वो उसके लिए, उसको मदद के लिए पुकारा, क्योंकि उसको खुदावंद पर और खुदावंद के इस नबी पर, जो वो नबी उसके घर आया था, उस पर भरोसा था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद जो है वो, जब हम उसको वाक़ई अपनी नीड में, अपनी उस नीड में, आज जो भी हमारी नीड है, जो भी आज हमारी ज़रूरत है, जब हम उसमें खुदावंद से फ़रियाद करते हैं, जब इस औरत ने फ़रियाद की है, तो खुदावंद ने उसकी फ़रियाद को सुना है। आगे जाकर हम देखते हैं वो फ़रियाद कर रही है खुदावंद के नबी से कि मेरे पास और कुछ नहीं है। दूसरी आयत में लिखा है, अलीशा ने उससे कहा, मैं तेरे लिए क्या करूँ? मुझे बता, तेरे पास घर में क्या है? अब यहाँ पर हम देखते हैं कि
अलीशा ने इससे पहले कि अलीशा उसको कुछ देता, क्योंकि वो तो मदद के लिए पुकार रही है, और इससे पहले कि अलीशा उसको कुछ देता, अलीशा जो है वो उससे ये पूछ रहा है कि तेरे पास क्या है? व्हाट डू यू हैव? आज खुदावंद हमसे भी ये पूछता है कि तुम्हारे पास क्या है? आपके पास क्या है? शायद आपको जो कुछ आपके पास है, वो छोटा महसूस होता है, मालूम होता है कि वो कुछ भी नहीं है। शायद आपको लगता है कि आपके पास कुछ भी नहीं है, या जो कुछ भी आपके हाथ में है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। लेकिन यहाँ अलीशा उससे पूछ रहा है कि तेरे पास क्या है? उसी तरह खुदावंद जो है वो आपसे और मुझसे, खुदावंद भी हमसे यही पूछते हैं। कभी-कभार खुदावंद हमसे ये पूछता है कि हमारे पास क्या है? वो बरकत जो आपने शायद खुद ही कोने में छुपा रखी है, वो बरकत शायद जिस पर आपकी नज़र नहीं पड़ रही, खुदावंद पूछता है कि तेरे पास क्या है? आपके पास क्या है? तो अलीशा उससे पूछता है, मुझे बता तेरे पास घर में क्या है? उसने कहा कि तेरी लौंडी के पास घर में एक प्याला तेल के सिवा कुछ भी नहीं। अब यहाँ हम देखते हैं कि वो आती है और बड़े ही आजिज़ी के साथ अपने खालीपन का इकरार करती है, और वो कहती है कि एक तेल के सिवा मेरे पास और कुछ नहीं। वो कुछ छुपाती नहीं है, वो कोई झूठ नहीं बोलती है, लेकिन वो बता रही है उसको कि मेरे पास कुछ भी नहीं है। कभी-कभार हमारी ज़िंदगी में जो खालीपन होता है, और जिस खालीपन के साथ हम खुदावंद के पास उसकी हज़ूरी में जाते हैं, खुदावंद उस खालीपन को अपनी ग्लोरी से, अपने जलाल से भर देता है। और जब हम उसी खालीपन के साथ खुदावंद की हज़ूरी में जाते हैं, तो खुदावंद जो है वो अपनी अपनी कुव्वत और कुदरत को हम पर ज़ाहिर करता है, और हमारे उस खालीपन को अपनी कुदरत से, अपनी कुव्वत से भर देता है। टू स्टे लिटिल इन आवर आईज़, अपनी आँखों में अब खुद छोटा होना। दाऊद नबी कहता है कि मैं कौन और मेरा घराना क्या? अपने आप को खाली करना, अपने आप को पस्त करना, और खुदावंद इस बात का यकीन रखना कि खुदावंद को अपनी ज़िंदगी में जगह देना, अपनी ज़िंदगी में खुदावंद को जगह देना। तीसरी आयत में लिखा है, तब उसने कहा, तू जा और बाहर से अपने सब हमसायों से बर्तन आरीत ले, वो बर्तन खाली हों और थोड़े बर्तन ना हों। अब यहाँ पर तीसरी आयत में भी बड़ी हम अहम बात देखते हैं कि यहाँ पर क्वांटिटी बताई गई है बर्तनों की, कि वो ज़्यादा होने चाहिए हैं, वो कम नहीं होने चाहिए हैं। यानी कि आपने ऐसे खाली बर्तनों को, एम्प्टी वेसल्स को आपने ढूंढना है, उन्हें तराशना है, आपने बाहर निकलना है, आपने उन रूहों को ढूंढना है, उन रूहों की तलाश करनी है जो कि खाली हैं, जो कि ब्रोकन है, जो कि किसी भी प्रॉब्लम में है। आपने उनको बाहर निकल के उन खाली बर्तनों को तराशना है, उनको ढूंढना है, एंड यू हैव टू मेक श्योर कि वो बर्तन जो हैं वो कम नहीं है, वो खाली बर्तन कम नहीं है, बल्कि वो ज्यादा होने चाहिए हैं, ताकि जब आप तेल उंडेलें, जब आप उस तेल को उंडेलें, तो बरकत जो है वो रिलीज हो, ताकि बरकत रिलीज हो। दूसरों को बरकत देने के लिए आपके अंदर भी बरकत मौजूद है। तेरे पास क्या है? तेरे पास बरकत है जो खुदावन ने तुझे दी है। आपके पास क्या है? आपके पास बरकत है। खुदावन ने आपको मसा किया है, आपके सर पर तेल उंडेला है, ताकि आप किसी के लिए भी, किसी एक शख्स के लिए भी, किसी एक खाली बर्तन के लिए भी, जब उस तेल को जो आपके घर में है, जो आपकी जिंदगी में है, जब आप उसको उंडेलेंगे, तो किसी के लिए बरकत का बाइस बनेंगे, और वो जो खाली बर्तन है वो भर जाएगा। आपके पास क्या है? अगर आपको लगता है कि एक तेल के सिवा कुछ नहीं, तो वो इनफ है, वो काफी है, वो बहुत है, किसी और को बरकत देने के लिए वो बहुत है।
وہ روحانی طور پہ بھی بات ہو، ہم روحانی طور پہ بھی بات کر رہے ہیں، ہم دنیاوی طور پر بھی بات کر رہے ہیں، ہم یہاں پر آج فائنینشیل بریک تھرو کو بھی دیکھیں گے۔ اس واقعے میں خداوند نے کس طرح سے بحال کیا چیزوں کو، اس بیوہ کی زندگی میں اس نقصان کو ہونے سے بچایا، ہم آج اس کو دیکھیں گے، کیونکہ ہم اس بیوہ کی زندگی سے سیکھتے ہیں کہ اس کا ایمان پختہ تھا۔ ہم اس بیوہ کی زندگی سے یہ سیکھتے ہیں کہ یہ شک نہیں کرتی تھی۔ ہم اس بیوہ کی زندگی سے یہ سیکھتے ہیں کہ یہ شی واز ہمبل، اس کے اندر خالی پن تھا، اس کے اندر وہ خاکساری اور حلیمی تھی۔ ہم اس بیوہ کی زندگی سے آج یہ سیکھتے ہیں کہ یہ ایمان سے بھرپور زندگی گزار رہی تھی۔ آج ہمارے پاس بھی کیا ہے؟ ایمان۔ آیت نمبر 3 پہ ہم ایمان کو دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے علیشا اس کو کہہ رہا ہے تو باہر جا اور برتن جو ہے وہ بٹور، اور وہ برتن خالی ہونے چاہیے اور وہ تھوڑے نہیں ہونے چاہیے۔ یہاں پر جو ہے اس بیوہ نے، اگر آج ہم اپنے آپ پر غور کریں، اگر کوئی ہم سے آ کر ایسا بولے تو کیا ہم غور کریں صرف اپنے آپ پر کہ ایمان میں ہم اس بیوہ کی جگہ پر کیا ہم کھڑے ہیں، کہ اگر آج ہمیں کوئی آ کر ایسا بولے اور ہم واقعی جیسا اس نے کیا، بغیر ڈاؤٹ کیے، بغیر سوال کیے، کیا ہم باہر جا کر اپنے ہمسایوں سے برتنوں کو، خالی برتنوں کو بٹوریں گے اور جیسا اس نے بولا ہے ویسا کیا ہم کریں گے؟ لیکن ہم اس بیوہ کے ایمان کو دیکھتے ہیں کہ اس نے سوال نہیں کیا، کوشچن نہیں کیا، اس نے جیسا کہ انسٹرکٹ کیا گیا تھا اس نے ٹھیک ویسا ہی کیا۔ یہاں پر اس نے اس سے کچھ بھی جو ہے وہ سوال نہیں کیا۔ اور یہاں پر ہم یہ سیکھتے ہیں کہ جو ایمان ہے، ایمان کو ہم عمل میں تبھی لا سکتے ہیں جب ہم فرما برداری کرتے ہیں۔ فرما برداری کے وسیلے سے ہم ایمان کو ڈیمانسٹریٹ کرتے ہیں۔ ایمان بغیر اعمال کے جو ہے وہ خالی ہے۔ اگر ہم بولتے رہیں گے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں تو وہ اچھی بات ہے، لیکن اگر اعمال اس کے ساتھ ایڈ نہیں کرتے تو پھر وہ بے فائدہ ہے، اپنے آپ میں وہ مردہ ہے، اس ایمان کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ اور یہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے کہ جو نمبر آف ویسلز کی بات ہو رہی ہے، مطلب یہاں پر کوانٹٹی بھی بتائی گئی ہے کہ جو یہ برتن ہیں یہ زیادہ ہونے چاہیے ہیں، تو یہ ہمیں کس بات کی نشاندہی کرتا ہے؟ یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہمارا ایمان کی، ٹھیک ہے، اور ہماری ایمان، ہماری ایکسپیکٹیشن کی کوئی لمٹ نہیں ہونی چاہیے ہے۔ ہمارے ایمان لمٹ لیس ہونا چاہیے ہے۔ جب ہمیں خداون کی طرف سے کوئی تاکید ملتی ہے، جب خداون کی طرف سے کوئی کلام ملتا ہے تو اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہونا چاہیے ہے۔ جب خداون نے بول دیا ہے، جب خداون نے وعدہ کر دیا ہے تو ایمان ہونا چاہیے ہے، بھروسہ ہونا چاہیے ہے، لمٹ نہیں ہونا چاہیے، ایمان میں لمیٹڈ نہیں ہونا چاہیے، اور ایکسپیکٹ بھی کرنا چاہیے ہے۔ یعنی کہ ہماری جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں، ہماری جو امیدیں ہوتی ہیں، وہ بھی لمٹ لیس ہونی چاہیے ہے، زیادہ ہونی چاہیے ہے، وہ کم نہیں ہونی چاہیے ہے۔ آیت نمبر 4 میں، پھر تو اپنے بیٹوں کو ساتھ لے کر اندر جا اور پیچھے سے دروازہ بند کر لینا، اور ان سب برتنوں میں تیل انڈیلنا، اور جو بھر جائے اسے اٹھا کر الگ رکھنا۔ اب یہاں پر علیشا اس کو انسٹرکشن دے رہا ہے کہ اندر جا، اور اندر جا کے جو ہے وہ دروازہ بند کر اپنے پیچھے، اور ان سب برتنوں میں تیل انڈیلنا شروع کر دے۔ اور اسی طرح خداوند جو ہے، خداوند کے جو کام ہے اور جو وہ ہم سے کام لینا چاہتا ہے، وہ کسی بھی پبلک ڈسپلے کے لیے نہیں لینا چاہتا۔ خداوند جب ہم سے کام لینا چاہتا ہے، جب وہ ہماری زندگی میں معجزات کرتا ہے، اور خداوند کا کام جو ہے وہ کسی پبلک ڈسپلے یا لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہوتا، بلکہ خداوند کا کام، خداوند کے معجزات ہماری زندگی میں وہ اس کے جلال کے لیے ہوتے ہیں، وہ کسی بھی پبلک ڈسپلے کے لیے نہیں ہوتے، وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہوتے۔ اسی طرح ہم نئے نامے میں بھی دیکھتے ہیں کہ یسوع نے خود ہی کہا، جب تو دعا کرنے جائے تو اپنے پیچھے اپنے دروازہ بند کر لے۔
سو بڑے بڑے ریوائولز اور بڑے بڑے بریک تھروز جو ہم دیکھتے ہیں، وی سی دیم بیہائنڈ دا کلوز ڈورز. اس کے پیچھے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے لوگوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہوتی ہیں. اس کے پیچھے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے بڑی بڑی قیمتیں چکائی ہوتی ہیں. اسی طرح آج ہمیں بھی اپنی برکتوں پہ غور کرنا ہے. ہمیں بھی آج غور کرنا ہے کہ خداوند نے ہمیں کیا دیا ہے، اور جو کچھ بھی خداوند نے ہمیں دیا ہے، چاہے وہ بہت ہے چاہے وہ تھوڑا ہے، لیکن آج خداوند جو ہے وہ ہمیں یہ ریمائنڈ کرا رہا ہے اور ہم سے یہی کہہ رہا ہے کہ تم اپنے پیچھے دروازے کو بند کرو، اور ان خالی برتنوں میں اپنی دعاؤں کے وسیلے سے، شفایت کے وسیلہ سے، سپلیکیشن کے وسیلہ سے، روزے کے وسیلے سے، دعاؤں کے ورشپ کے وسیلہ سے ان خالی برتنوں میں تیل بھرنا شروع کر دو. جب ہم ان خالی برتنوں میں تیل بھرنا شروع کریں گے تو خداوند کا جلال ہماری زندگی میں ظاہر ہوگا، ہماری زندگی سے ہو کر لوگوں کی زندگی میں ظاہر ہوگا. نہ صرف خداوند ہمیں برکت دے گا، بلکہ خداوند ہمیں استعمال کرے گا کہ ہم اور لوگوں کو بھی کے لیے بھی برکت کا سبب بنے. اور جب ہم ایسا کریں گے تو خداوند ہماری زندگی میں معجزات کرے گا. جب ہم خداوند کے کلام پر عمل کریں گے، ایمان کو عمل میں لے کے آئیں گے، تو خداوند ہماری زندگی میں معجزہ کرے گا. اس عورت کو دیکھتے ہیں کہ اس نے علیشا سے کوئی سوال نہیں کیا، کوشچن نہیں کیا، اور جیسا علیشا نے اس عورت کو بولا ویسا ہی اس عورت نے اس پہ امپلیمنٹ کیا اور ویسا ہی عمل میں لے کے آئی، کیونکہ وہ ایمان رکھتی تھی. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے یہ سب کچھ کیا، تو ہم آیت نمبر 5 اور 6 میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے، وہ اس کے پاس سے گئی اور اس نے اپنے بیٹوں کو اندر ساتھ لے کر دروازہ بند کر لیا، اور وہ اس کے پاس لاتے جاتے تھے اور وہ انڈیلتی جاتی تھی. جب وہ برتن بھر گئے تو اس نے اپنے بیٹے سے کہا، میرے پاس ایک اور برتن لا. اس سے کہا، اور تو کوئی برتن رہا نہیں. تب تیل موقوف ہو گیا. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں معجزہ، the miracle. یہاں پر اب ہم اس کی زندگی میں ایک معجزہ ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. یہاں پر ہم روحانی طور پر بھی بات کریں تو جب یہ تیل انڈیلا جا رہا تھا، ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ تیل انڈیلا جا رہا ہے تو جو برتن تیل جو ہے اس کی کوئی کمی نہیں رہی، وہ تیل کم نہیں ہوا، بلکہ برتن جو ہیں وہ بھرتے ہی جا رہے ہیں، بھرتے ہی جا رہے ہیں خداوند کی حضوری سے. وہ برکت جو آپ کی زندگی میں ہے، وہ برکت جو میری زندگی میں ہے، جب وہ ہم دوسروں کی زندگی میں انڈیلتے ہیں تو وہ برکت انکریز ہوتی ہے. نہ صرف دوسرا انسان اس سے بینیفٹ حاصل کرتا ہے، بلکہ خداوند خود بھی آپ کو خالی نہیں ہونے دیتا، بلکہ خداوند خود آپ کو اپنی حضوری سے بھرتا جاتا ہے. اور یہاں پر لکھا ہے کہ وہ اس کے پاس لاتے جاتے تھے اور وہ انڈیلتی جاتی تھی. وہ انڈیلتی جاتی تھی. کیا ہمارے پاس، ہماری کلیسیاؤں میں، ہماری سراؤنڈنگز میں کیا ایسے لوگ ہیں جو کہ لا لا کے برتن دے رہے ہیں، خالی برتن؟ کیا ہمارے کچھ ایسے ہیلپرز ہیں جو کہ ہمارے ساتھ مل کے خداوند کے کام میں جو ہے افزائش کر رہے ہیں، خداوند کے کلام میں کہ بادشاہت کے لیے، اس کی وسعت کے لیے کام کر رہے ہیں، روحوں کو بچانے کے لیے؟ کیا ہمارے پاس ایسے ہیلپرز ہیں جو کہ خالی برتنوں کو ہمارے پاس لا رہے ہیں؟ کلیسیاؤں میں، ہمارے گھروں میں کیا خالی برتنوں کو لا رہے ہیں؟ کیا ہم ان خالی برتنوں کو بھر رہے ہیں؟ کیا وہ تھوڑی سی برکت جو ہمیں لگتا ہے کہ تھوڑی سی ہے، کیا ہم اس کو یوز کر رہے ہیں؟ کیا ہم اس تھوڑے سے آئل کو جو ہمارے پاس ہے، تیل کے سوا کچھ نہیں، ایک پیالہ تیل کے سوا کچھ نہیں، جو ہمیں تو ایک پیالہ لگ رہا ہے لیکن اس میں خداوند کی ابنڈنس ہے، خداوند نے اس میں ابنڈنس کو رکھا ہوا ہے، خداوند نے اس میں ملٹیپلیکیشن کو رکھا ہوا ہے. کیا ہم اس کو یوز کر رہے ہیں؟ کیا ہم خالی برتنوں کو بھر رہے ہیں؟ کیا ہم روحوں کو جیتنے کا سبب بن رہے ہیں؟ کیا ہم نے ایسے لوگ اکٹھے کیے ہیں؟ کیا ہم نے ایسے خالی برتنوں کو اکٹھا کیا ہے جن کو ہم بھر رہے ہیں، جن کو ہم سائڈ پہ الگ کر کے رکھ رہے ہیں؟ کیا ہم ان کے اندر
ऑयल भरते रहते हैं जब उनको ज़रूरत होती है, जब वो नीड में होते हैं, जब वो ब्रोकन होते हैं, तो क्या हम उनके पास जाते हैं और क्या हम उनके लिए बरकत का बाइस बनते हैं? जो बरकत हमारे पास है, क्या हम उसे शेयर करते हैं? और ना सिर्फ इतना ही, बल्कि यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि उस बेवा ने जो है वो अलीशा की इंस्ट्रक्शन को ओबे किया। क्या हम खुदावन की इंस्ट्रक्शन को ओबे करते हैं? अगर खुदावन ने आपकी ज़िंदगी में इस कॉलिंग को रखा है, तो क्या आज आप उसकी आवाज़ को सुन सकते हैं? क्या आप एक्ट करते हैं उसके मुताबिक? क्या आप खुदावन की आवाज़ को सुनकर उस पर अमल करते हैं? ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना खुदा के कलाम से। तो क्या हम अमल कर रहे हैं? और यहाँ पर हम एक और बड़ी खूबसूरत बात देखते हैं आयत नंबर 5 और 6 में, कि खुदावंत जो है, जब खुदावंत जो है हमारी हर रोजमर्रा की ज़रूरियात को जो है वो पूरा करता है, और जो प्रोविजंस वो हमें अता करता है, जो चीज़ें और नेमतें जो वो हमें अता करता है रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, हम देखें वो काफ़ी होती हैं, वो सफिशेंट होती हैं, वो हमारे लिए बहुत होती हैं। और हम यहाँ पर एक और भी बड़ी अहम बात देखते हैं कि ये जो मौजज़ा हुआ है, दिस मिरेकल दैट टुक प्लेस, ये कंटिन्यू रहा। ये कंटिन्यू रहा जब तक कि वो बर्तन खत्म ना हुए। तो जितनी ज्यादा स्पेस आपके पास होती है, जितनी ज्यादा स्पेस आपने खुद रखी हुई है कि आप जो है बरकत को रिसीव भी करें खुद के लिए और बरकत देने वाले भी बने, तो बरकत उतनी ही ज्यादा रिलीज होगी और बरकत उतनी ही ज्यादा बढ़ेगी। जब हम बात करते हैं खुदावन के वादों को और उसकी बरकतों को, ब्लेसिंग्स को रिसीव करने की, तो जो रिसीविंग है वो डिपेंड करता है हमारी ही अपनी हदूद पर। हमने अपनी हदूद को कितना रखा हुआ है, क्या लिमिटेड है या हमने उसको एक्सपैंड किया हुआ है। क्योंकि जितना ज़्यादा स्पेस हम ज़्यादा इंक्रीज करते जाते हैं, तो मोजज़ा जो है वो कंटिन्यू होता जाता है। जैसे कि बर्तन जो है उसके जो बेटे हैं वो बर्तन लाते जा रहे थे, और वो तेल जो है, वो जो एक प्याला तेल है, वो उस एक प्याला तेल से वो कितने ही बर्तन भरते गए। आपके पास कितने बर्तन हैं और क्या आप तैयार हैं उस एक प्याला तेल में से उंडेलने के लिए? क्या आप रेडी हैं? क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं बगैर किसी डाउट के कि मेरे पास जो ये एक प्याला तेल है, मुझे इस बात का यकीन है कि चाहे कितने ही बर्तन क्यों ना आए, और आज खुदावन से मांगे कि खुदावन मैं तैयार हूँ। वो खिदमत जो तूने मेरे अंदर रखी है, जो मुझे छोटी महसूस होती है, जो मैं समझता हूँ कि ये कुछ भी नहीं है, लेकिन आज मैं तैयार हूँ इस एक प्याला तेल में से उंडेलने के लिए तैयार हूँ। तो मुझे खाली बर्तन अता कर, रूहें अता कर, ऐसे लोग जो जरूरत में हैं, जो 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 खुदा की नजात को देख रहे हैं, तू ऐसे लोग मुझे मुहैया कर। मैं तैयार हूँ। खुदावन से आज हम कहें कि मैं तैयार हूँ, इस बरकत को शेयर करने के लिए मैं तैयार हूँ। और यहाँ पर हम एक फाइनेंशियल प्रोविजन को भी हम देख रहे हैं कि खुदावन ने उसको भी पूरा किया है इस बेवा के लिए। खुदावन ने फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू भी अता किया है इस बेवा को। क्या आज आप किसी फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रहे हैं? आर यू गोइंग थ्रू एनी काइंड ऑफ सिचुएशन, एनी डेट सिचुएशन? कोई कर्ज की सिचुएशन में है, कर्ज की हालत में है, फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम है, तो अपने ईमान को बढ़ाएं और जो खुदावन इंस्ट्रक्ट कर रहा है उसके मुताबिक बगैर क्वेश्चन किए हुए ईमान को अमल में लेके आए, अपने आप को खाकसार कर दें उस बरकत को बांटने की जो आपके पास है। वो जो थोड़ी सी भी बरकत आपको महसूस होती है, वो आपको लग रहा है, जो आपके हाथ में जो बरकत, जो थोड़ी सी बरकत है, वो जब आप खुदावन के हाथों में दे देते हैं तो वो बढ़ जाती है, वो बहुत बढ़ जाती है। क्या आप किसी फाइनेंशियल क्राइसिस का शिकार हैं? तो खुदावन ने यहाँ हम देख
دیکھتے ہیں اس بیوہ کے لیے ایک فائنینشل بریک تھرو ریلیز کیا ہے، اور اسی طرح آج وہ آپ کی اور میری زندگی میں بھی فائنینشلی آج ہمیں ان تمام بندھنوں سے بھی رہائی دینے کو ہے. آمین. آپ ریسیو کریں، آپ اپنی ایکسپیکٹیشنز کو انکریز کریں، آپ اپنی حدود کو بڑھائیں، آپ اپنی سوچ کو لمیٹڈ نہ رکھیں. آپ کہیں کہ میرا خدا جو ہے وہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے. He is able to do exceedingly abundantly above all. وہ سب کچھ کو آپ کی زندگی میں آج کرنے کو ہے. He is able to do exceedingly abundantly above all. خداوند فائنینشل بریک تھرو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس بیوہ کی زندگی میں کر رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ جب یہ برتن بھرے گئے ہیں، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی برتن نہ رہا، باقی نہ رہا، تو تب تیل بھی موقوف ہو گیا. تیل تب ختم ہو گیا کیونکہ اب کوئی برتن نہیں رہا، لیکن سارے تیل بھر گئے. اور اب آگے اتنی خوبصورت بات آیت نمبر 7 میں لکھی ہے کہ تب اس نے آ کر مرد خدا کو بتایا. اس نے کہا جا تیل بیچ اور قرض ادا کر، اور جو باقی رہے اس سے تو اور تیرے فرزند گزران کریں. آمین. ہاللویا. یہاں پر ہم کیا دیکھتے ہیں؟ خداوند نے نیڈ کو پورا کر دیا. خداوند نے اس پروویژن کو پرووائڈ کر دیا. خداوند نے وہ پروویژن تو پرووائڈ کیا، لیکن ایک مقصد کے لیے پرووائڈ کیا. دیر از اے پروویژن ود پرپس. دیر از اے پروویژن ود پرپس. خداوند نے آپ کو بھی جو پروویژن دیا ہے، خداوند نے آپ کو بھی جو برکت دی ہے، اس کے پیچھے ایک پرپس ہے، اس کے پیچھے ایک ریزن ہے. آپ کو وداؤٹ پرپس، آپ کو وداؤٹ ریزن خداوند نے برکت نہیں دی. وہ جو نیڈ اس نے آپ کی زندگی میں پوری کی ہے، یا وہ آج کے بعد آپ کی زندگی میں جو نیڈ کو پورا کرنے کو ہے، چاہے وہ روحانی ہے چاہے وہ دنیاوی ہے، وہ اس نے اس کے ساتھ ایک الہی مقصد جوڑ کر آپ کو وہ برکت عطا کی ہے. آمین. خداوند نے آپ کو آپ کی تمام نیڈز کو پورا کیا ہے، کر دیا ہے، کرے گا آگے بھی. اسی طرح جیسے ہم اس بیوہ کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ آیت نمبر 7 میں ہم دیکھتے ہیں کتنی خوبصورتی سے یہ سارا پیٹرن ہو رہا ہے کہ اس نے مرد خدا کو بتایا اور تیل اس نے بیچا. اس نے تیل بیچ کر اپنا سارا قرض بھی ادا کر دیا. واو، دس از امیزنگ کہ خداوند نے کس طور سے اس کے قرض کو دور کر دیا، اس ڈیٹ کو اسے ڈیٹ فری کر دیا. وہ ایک ایسی سچویشن میں جہاں پر خالی پن ہے، بیرننس ہے. she came to end of her resources. اس کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ شکستہ ہے، وہ رنجیدہ ہے، وہ پریشان حال ہے. خداوند نے ادھر سے نکال کے اس کو ابنڈنس میں لے آیا. اس نے اپنا سارا کا سارا قرض بھی ادا کر دیا. خداوند آپ کی اور میری وہ تمام تر نیڈز جو کہ امیجیٹ نیڈز ہوتی ہیں، یعنی کہ وہ نیڈز جو کہ آپ کو ابھی اس وقت کے لیے چاہیے ہوتی ہیں، یا فیوچر نیڈز ہیں، خداوند کو اس کی پرواہ ہے. خداوند ان کی کیئر کرتا ہے. اور اگر آج آپ تھکے ماندے ہیں، بوجھ سے دبے ہوئے ہیں، فائنینشلی اگر بوجھ سے دبے ہوئے ہیں، تو خداوند جو ہے وہ آج آپ کو انکریج کر رہا ہے کہ اس کو آپ کی امیجیٹ اور آپ کی فیوچر نیڈز کی کیئر ہے، اور وہ ان کو پورا کرے گا بھی. جیسے اس نے اس بیوہ کے لیے کیا، وہ آپ کے لیے بھی کرے گا. خداوند کی جو برکتیں ہیں وہ ہماری زندگی میں ہمیں جب ریسیو ہم کرتے ہیں تو وہ ہماری زندگی میں ہمیں بالکل برڈن فری کر دیتی ہیں. جو برکتیں ہماری زندگی میں خداوند ہمیں دیتا ہے، اس سے صرف یہی مطلب نہیں ہے کہ بڑے بڑے بینک بیلنس، لگزوریس لائف، اور میں بالکل اس ویسی لائف ہو تو اٹ از ویری گڈ. لیکن مسیحی زندگی میں جب ہم ابنڈنس کی اور فائنینشلی بھی اگر ہم بات کرتے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ جہاں کہیں بھی کوئی کمی نہیں ہے، جہاں کہیں بھی کوئی لیک نہیں ہے، وہی خداوند کی ابنڈنس ہے، وہی کثرت کی زندگی ہے. اور خداوند جو ہے وہ جب ہمیں پروویژنز عطا کرتا ہے، تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو لکھا ہے 7ویں آیت میں، قرض ادا کر اور جو باقی رہے اس سے تو تیرے فرزند گزران کرے.
यहाँ पर खुदावन ने उनके लिए ऑन गोइंग प्रोविजन को प्रोवाइड कर दिया है, यानी कि ये टेम्पररी नहीं था, ये वक्ती तौर के लिए नीड उनकी पूरी नहीं हुई थी। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि उस खुदावन ने उसको इस सूरत हाल से भी बचा लिया कि उसके बेटे गुलामी में ना जाए। ना सिर्फ इससे बचाया बल्कि उसने कर्ज भी अदा किया। सो ये दोनों काम तो उसकी जिंदगी में पूरे हो गए। सो यहाँ पर खुदावन ने छोड़ नहीं दिया उसको कि ठीक है उसकी ये जरूरत थी और उसकी ये जरूरत तो पूरी हो गई, बल्कि अब आगे क्या है जो बाकी रहे, वो बरकत जो आपके पास अब बाकी है, उससे खुदावंद मुझे और आपको यही कह रहे हैं कि इससे आप और आपकी फर्जंद, आपका घराना, आप घरानों के घराने सारी उम्र तक गुजरान करें। सारी उम्र तक ये बरकत उसने आपको दे दी, ये टेम्पररी नहीं है, ये परमानेंट बरकत है जो उसने आपको दी है। अब चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे वो स्पिरिचुअली हो, चाहे वो फिजिकली हो, ये बरकत जो खुदावन ने आपको दी है, और मेरा ईमान है कि एज आई एम स्पीकिंग, खुदावन का पाक रूह आज जो हमसे बात कर रहा है, तो खुदावन यहाँ पर उस तमाम बरकत को जो आज आप मांग रहे हैं उसको जारी कर रहा है। और अगर आप उसको रिसीव कर रहे हैं तो मेरा ये ईमान है कि खुदावन ने वो आपको टेम्पररी नहीं बल्कि खुदावन ने आपको जो प्रोविजन प्रोवाइड कर दिया है, जो फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू आपको दे दिया है, वो बरकत आपको जो दी है वो आपको इलाही मकसद विद डिवाइन पर्पस के साथ दिया है, टेम्पररी नहीं बल्कि परमानेंटली। एक प्याला तेल के सिवा कुछ नहीं, लेकिन देखिए कि इस एक प्याले तेल ने कितना बड़ा काम किया कि ना उसका बेटा ना उसके बच्चे गुलामी में गए, कितना बड़ा काम किया कि उनका सारा कर्ज अदा हो गया, और कितना ही बड़ा काम किया कि सारी उम्र के लिए भी वो इससे अपना गुजारा कर सकते थे। और अगर हम इस बेवा की जिंदगी से कुछ सीख सकते हैं आज, तो वो यही है कि हमारा ईमान ऐसा ही होना चाहिए, क्योंकि बारहा हम यीशु के बारे में भी यही नए अहदनामे में देखते हैं कि जब कहीं भी मौजज़ात हुए तो यीशु ने कहा कि जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। आप अच्छे होना चाहते हैं तो खुदावंद यीशु आज आपसे मुझसे यही बात कर रहे हैं कि अगर तू ईमान रखेगा तो तेरे लिए सब कुछ हो जाएगा। डू यू हैव फेथ? क्या आप ईमान रखते हैं, या ईमान कहीं ना कहीं आपका डावाडोल है, क्या आप शक करते हैं? तो इस औरत की इस वाक्य से, इस कहानी से हम उसकी जिंदगी से आज इस सबक को हासिल कर सकते हैं, ये मोटिवेशन हासिल कर सकते हैं, इनकरेजमेंट मिल रही है मुझे खुद को भी कि उसका ईमान कितना मजबूत था। उसने आगे सवाल नहीं किया अलीशा से, उसने जैसा अलीशा ने उसको कहा उसने बखूबी वैसा ही किया। कहीं पर भी हम ऐसा कोई अकाउंट नहीं देखते कि उसने सवाल किया कि नहीं मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ, ऐसे कैसे हो सकता है, ये पॉसिबल नहीं है। नहीं, हम तो पहले से ही जो है वो क्वेश्चंस रेज करना शुरू कर देते हैं, हम तो पहले से ही फ्यूचर के बारे में सोचना शुरू करते हैं, हम तो पहले से ही कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं, लेकिन हम ईमान को अमल में नहीं लाते, इसीलिए हमारे मौजज़े रुके हुए हैं। अगर हम 5वीं आयत से लेकर 7वीं आयत तक ये जो मौजज़ा हुआ है, अगर हम इसको देखें तो मैं यही समझती हूँ कि ये मौजज़ा इसीलिए हुआ कि खुदा तो हमारा वादों का सच्चा खुदा है, लेकिन खुदावन ने इस बेवा औरत के ईमान को देखा, और आज हमें भी इसी तौर से चलना है। और खुदावन जो है वो आज यहाँ पर मौजूद है उस कसरत की जिंदगी को देने के लिए, खुदावन मौजूद है बरकत देने के लिए, खुदावन मौजूद है फाइनेंशियल क्राइसिस से निकालने के लिए, खुदावन मौजूद है। अगर कोई सिचुएशन है जिसमें से आप निकलना चाहते हैं तो खुदावन के कलाम में क्या लिखा है, यूहन्ना की किताब उसका 6 बाब और 35 आयत में लिखा है, यीशु ने उनसे कहा कि जिंदगी की रोटी मैं हूं, जो मेरे पास आए वो हरगिज भूखा ना होगा, और जो मुझ पर ईमान लाए वो कभी प्यासा ना होगा। हालेलुया, हालेलुया। कभी प्यासा ना होगा, कभी भूखा ना होगा। यूहन्ना की किताब और उसका 10वां बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को, मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। हालेलुया, आमेन। रिसीव इट, रिसीव करें।
خداوند جو آج کثرت کی زندگی آپ کو عطا کر رہا ہے، روحانی طور پر، فائنینشلی طور پر، بدنی طور پر، خداوند آج مجھے اور آپ کو کثرت کی زندگی عطا کر رہا ہے۔ جو میرے پاس آئے وہ ہرگز بھوکا نہ ہوگا، جو میرے پاس آئے وہ ہرگز پیاسا نہ ہوگا، ہرگز پیاسا نہ ہوگا، کیونکہ خداوند ہی ہے جو کہ زندگی کی حقیقی روٹی ہے، وہی ہے جو یہوہ یری ہے، جو سب کچھ مہیا کرتا ہے۔ وہ آپ کی ہر ایک نیڈ کو آپ کی ہر ایک نیڈ کو پورا کرے گا۔ وہ ہر ایک چیز کو، ہر ایک ڈیٹیل کو جانتا ہے۔ وہ آپ کی آج کی ضروریات کو بھی پورا کرے گا، اور آپ کی فیوچر کو بھی اس نے پلان کر دیا ہوا ہے، تیار کر دیا ہوا ہے۔ برائی میں سے بھی بھلائی پیدا کرے گا وہ۔ آمین۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس کلام کے لیے کہ خداوند نے آج مجھ سے اور آپ سے بات کی ہے، اور خداوند آج مجھے اور آپ کو تسلی اور تقویت دے رہا ہے کہ چاہے آج کیسی بھی کنڈیشن کیوں نہیں ہے، کیسی بھی نیڈ کیوں نہیں ہے، آپ کو پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس جو تھوڑی سی برکت جو آپ کو لگتا ہے کہ وہ تھوڑی سی برکت ہے، اس کو بانٹنا شروع کریں، خالی برتنوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیں، اور جو تیل آپ کے اندر ہے اس کو انڈیلنا شروع کر دیں۔ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ You will never lack in your life، کیونکہ خداوند آپ کا چوپان ہے۔ وہ اچھا چرواہا ہے، وہ اپنی بھیڑوں کی پرواہ کرتا ہے، وہ اپنی بھیڑوں کی گلا بانی کرتا ہے، وہ اپنی بھیڑوں کو کبھی بھی اکیلا اور تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر کوئی ایک بھیڑ کھو بھی جاتی ہے تو 99 بھیڑوں کو چھوڑ کر وہ اس ایک بھیڑ کی تلاش میں جاتا ہے۔ ایسا وفادار خدا ہے، تو پھر میں اور آپ کا آج کی یا کل کی فکر کیوں کرتے ہیں؟ خداوند آج ہمیں ریمائنڈ کرا رہا ہے کہ وہ تمام پروویژنز، وہ تمام نیڈز میں پوری کر سکتا ہوں۔ جیسے اس بیوہ کی زندگی میں اس کے جہاں پر اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اس جگہ سے لے کر اس کو واقعی ہی کثرت کی زندگی میں اس کو لے کر آیا خداوند۔ اس کی زندگی میں اتنا بڑا معجزہ کیا کہ اس کے بیٹے بھی بچ گئے، اس کا قرض بھی ادا ہو گیا، اور باقی کی زندگی گزارنے کے لیے بھی ان کے پاس کافی رہا۔ کیا میں اور آپ ایسی زندگی چاہتے ہیں؟ اگر میں اور آپ ایسی زندگی خداوند سے مانگتے ہیں، چاہتے ہیں، تو آئیے اپنے ایمان کو انکریز کریں، آئیے اپنے ریسیونگ اسپرٹ کو بھی انکریز کریں، اپنے ریسیو کرنے کے لیے اس جگہ کو بڑھائیے، اسپیس کو بڑھائیے، اور یقیناً خداوند جو ہے وہ برکت پہ برکت عطا کرے گا، کیونکہ خداوند نے کہا ہے میں اس لیے آیا ہوں کہ کثرت کی زندگی دوں۔ خداوند آج کے اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔